हिंदुस्तान के एक मशहूर रियाजीदान को मैथमेटिक्स के एक सवाल ने बड़ी मुश्किल में डाल रखा था। सर ज़ियाउद्दीन अहमद डॉक्टर ऑफ साइंस की डिग्री हासिल करने वाले पहले हिंदुस्तानी मुसलमान रियाजीदान थे, लेकिन इस सवाल को हल करना उनके लिए भी मुश्किल था। वो जर्मनी जाना चाहते थे, लेकिन अलीगढ़ के शोबा इस्लामियात के प्रोफेसर सलमान अशरफ बिहारी ने उन्हें मशवरा दिया, जर्मनी के बजाय बरेली का सफर करें, वहां एक आलिम दीन शायद आपकी मुश्किल आसान कर दें। बरतानिया की मशहूर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से डिग्री लेने वाले ज़ियाउद्दीन को बड़ी हैरत हुई। जिस सवाल का हल उनके पास नहीं, भले एक मजहबी आलिम उसे कैसे हल कर सकता है। बहरहाल डॉक्टर ज़ियाउद्दीन आलिम दीन की खिदमत में हाजिर हो गए। सवाल उनके सामने रखा, और ये क्या, थोड़ी देर में ही हल सामने था। डॉक्टर ज़ियाउद्दीन कहते हैं, मेरे इस सवाल का जवाब बहुत मुश्किल था, उसे हल नहीं किया जा सकता था, मगर आलिम दीन ने फौरन ऐसा जवाब दिया जैसे इस मसले पर काफी रिसर्च कर रखी हो। ये थे मुफस्सिर, मुहद्दिस, फकीह, फलसफी, माहिर लिसानियात, शायर और हाँ, रियाजीदान भी, मौलाना अहमद रजा खान बरेलवी। वो अहमद रजा जिन्हें बचपन में ही उलूम पर महारत हासिल थी, और अपनी इसी महारत से उन्होंने हिंदुस्तान के मारूफ रियाजीदान को हैरत में डाल दिया था। आज हम उन्हीं अहमद रजा खान बरेलवी की बात करेंगे, जिनके आबाओ अजदाद अफगानिस्तान से हिजरत करके हिंदुस्तान में आबाद हो गए थे। आपके दादा मोहम्मद रजा अली खान ने फौजी खिदमात फराहम करने की खानदानी रिवायत को छोड़ा और कादरी सिलसिले के सूफी और मुफ्ती बन गए। यहीं से उस सफर का आगाज हुआ जिसके बारे में आज हम अपनी वीडियो में बताएंगे। तो रफ्तार को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे साथ चलिए अहमद रजा खान बरेलवी से मिलिए। ये जून 1856 है। हिंदुस्तान के मुसलमानों के हालात बहुत खराब हैं। मुल्क पर उनके तकरीबन 1000 साल इख्तिदार का सूरज बस डूबने को है। 7 समंदर पार से आने वाले अंग्रेज मुल्क के स्याह और सफेद के मालिक बन रहे हैं। एक जानिब मुसलमानों और काबिज ताकतों की कशमकश चल रही है, तो दूसरी जानिब अंग्रेजों के खिलाफ मज़ाहमत करने वाले उलमा भी आपस में बटे हुए हैं। इस तकसीम की बड़ी वजह थी शाह वलीउल्लाह के पोते शाह इस्माइल शहीद की किताब तक़वियतुल ईमान। उनके मुखालिफ में एक बड़ा नाम था, मौलाना नकी अली खान का। वो उन उलमा में से थे जिन्होंने इस किताब के रद्द में किताबें लिखी थी। उन्हीं मौलाना नकी अली खान के यहाँ 14 जून 1856 को एक बेटे की पैदाइश हुई। नाम रखा गया अहमद रजा खान। बच्चा जरा बड़ा होता है तो अपने हावजे से सबको हैरान कर देता है। उस्ताद सबक देते, वो 1 या 2 मरतबा किताबें देखता और बंद कर देता। जब सबक पूछा जाता तो लफ्ज ब लफ्ज सुना देता। उस्ताद रोज ये सब देखते और हैरान हो जाते। बिलाखिर एक दिन कह उठे, अहमद मियाँ, तुम आदमी हो या जिन? मुझको पढ़ाते देर लगती है मगर तुमको याद करते देर नहीं लगती। बहरहाल बला की ज़हानत के मालिक अहमद रजा ने सिर्फ 13 साल की उम्र में दीनी और अकली उलूम की तालीम मुकम्मल की। फतावा की तरबियत दौरान तालीम अपने वालिद से ही हासिल की और इसी उम्र में वालिद की ज़ेरे निगरानी फतवे लिखने शुरू कर दिए। 7 साल बाद उन्हें इसकी मुस्तकिल इजाजत मिल गई। यहाँ तक कि 1880 तक अहमद रजा खान हिंदुस्तान के मशहूर फकीह और मुफ्ती बन चुके थे। उनके पास हर रोज मुल्क भर से सवालात आते, बल्कि मुल्क से बाहर से भी, चीन, वस्त एशिया, अफ्रीका, यहाँ तक कि अमरीका से भी। फतवे देने में मौलाना अहमद रजा खान बरेलवी बड़ी एहतियात से काम लेते। इस बात का खास ख्याल रखते कि शरीयत ने जहाँ तक रियायत दी है, रियायत दी जाए। उन्होंने ये उसूल दिया कि मुफ्ती के लिए यही काफ़ी नहीं कि मुख्तलिफ अक़वाल नकल कर दे, बल्कि उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि वो मुख्तलिफ अक़वाल में फ़र्क करके एक को दूसरे पर तरजीह दे सके और हतमी फैसला सादिर कर सके। जैसे सवाल उठा कि क्या मज़ारात के आगे सजदा जायज़ है? मौलाना अहमद रजा खान बरेलवी ने गैर अल्लाह के लिए सजदा इबादत को कुफ्र और शिर्क, जबकि सजदा ताज़ीमी को हराम करार दिया। जब सवाल हुआ कि ऐसी कव्वाली जिसमें आलात मौसीकी वगैरह का इस्तेमाल हो, उसमें शिरकत जायज़ है, तो जवाब दिया, ऐसी कव्वाली हराम है। हाज़रीन सब गुनाहगार हैं और इन सब का गुनाह ऐसा उर्स करने वालों और कव्वालों पर है। सवाल हुआ कि क्या फर्जी मज़ार बनाना, उस पर चादर चढ़ाना, फातिहा पढ़ना और असली मज़ार का सा अदब करना जायज़ है? आपने जवाब में लिखा, ये नाजायज़ और बिदअत है। अगर कोई बुजुर्ग किसी को ख्वाब में मज़ार बनाने का हुक्म दे तो ऐसे ख्वाबों की कोई शरई हैसियत नहीं।
یہ جنوری 1906 ہے۔ اعلیٰ حضرت فریضہ حج ادا کرنے کے لیے حجاز مقدس میں ہیں۔ یہ ان کی زندگی کا دوسرا حج ہے، مگر اس بار ان کے سامنے ایک مہم بھی ہے۔ شاید وہ ایک مشن پر آئے ہیں۔ انہوں نے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے 30 نامور فقہ کے سامنے اپنا ایک فتویٰ پیش کیا ہے، جس کے مطابق مولانا احمد رضا خان نے مرزا غلام احمد قادیانی کے علاوہ اکابر دیوبند کو بھی کافر قرار دیا ہے۔ ان میں مولانا رشید احمد گنگوہی، مولانا قاسم ناناتوی، ان کے جانشین مولانا خلیل احمد سہارنپوری اور مولانا اشرف علی تھانوی شامل ہیں۔ احمد رضا خان نے عرب علماء کے سامنے اپنا مقدمہ ایک سوال کسی صورت میں پیش کیا کہ کیا عوام کو ایسے لوگوں سے نہیں بچانا چاہیے جو خدا اور اس کے رسول کی توہین کرتے ہوں، اور بالآخر وہ حرمین کے علماء کی تائید حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ فتویٰ بعد میں حسام الحرمین کے نام سے شائع ہوا اور ہندوستان میں تہلکہ مچا دیا۔ ویسے تو ہندوستان کی تاریخ میں مناظرے ہمیشہ ہوتے تھے، مگر اپنے زمانے کے ہی علماء کو کافر قرار دے کر مولانا احمد رضا خان بریلوی نے ایک نئی مثال قائم کر دی۔ وہ اپنے دیوبندی مخالفین پر ایک لیبل لگوانے میں کامیاب ہو گئے، ہندوستانی وہابی کا لیبل۔ باوجود اس کے علماء دیوبند کا تعلق حنفی مکتبہ فکر سے تھا، نہ کہ حنبلی عالم محمد بن عبد الوہاب سے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ خود دیوبندی علماء ہندوستان کے اہل حدیث اور غیر مقلدین کے بڑے مخالف تھے، جو فکری اعتبار سے وہابیوں سے زیادہ قریب تھے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب حجاز پر عثمانی ترکوں کا راج تھا، جو محمد بن عبد الوہاب کے ماننے والوں کے سخت خلاف تھے۔ بہرحال اعلیٰ حضرت امام رضا خان کی علماء دیوبند کے بارے میں جو رائے تھی، اس نے دونوں مسلکوں کے درمیان اختلاف اور بڑھا دیا۔ اس کے بعد مخالفین نے اعلیٰ حضرت کو متشدد قرار دیا، لیکن حامی کہتے تھے کہ آپ متشدد نہیں بلکہ عاشق رسول تھے۔ یہ ان کا ادب اور احتیاط تھا جو ہر جگہ نظر آتا ہے۔ اس کے باوجود مولانا اشرف علی تھانوی نے امام احمد رضا خان کے بارے میں ضبط سے کام لیا۔ ایک مرتبہ ان کی محفل میں شریک ایک صاحب نے غیر محتاط لہجہ اختیار کیا اور کہا، احمد رضا خان نے کیسی بات کہی ہے؟ جواب میں اشرف تھانوی نے ان صاحب کو ڈانٹ کر کہا، تم نے ان کا نام بغیر تعظیم کے کیوں لیا؟ کم از کم مولانا تو کہتے، صرف احمد رضا خان کیوں کہا؟ ہمارے حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ایک شخص نے کہا کہ جی احمد رضا بریلوی نے تو یہ بات لکھی ہے، اس طرح کہہ دیا، الفاظ جو ہیں وہ کچھ توہین آمیز کہہ دیے۔ تو حضرت نے ڈانٹا ہوں، تم ایسے نام کیوں لے رہے ہو احمد بغیر کسی تعظیمی لقب؟ اعلیٰ حضرت کو آخر علماء دیوبند سے کیا مسئلہ تھا؟ اصل میں انہیں اس بات پر بہت زیادہ تکلیف ہوئی کہ علماء دیوبند نے کچھ رسمیں مثلا عید میلاد النبی منانے کو کیوں ناجائز قرار دیا، حالانکہ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت و سیرت کو یاد کرنے کا ایک ذریعہ ہے، لیکن علماء دیوبند اسے بدعت خیال کرتے، دین میں نیا اضافہ سمجھتے تھے۔ ان کی رائے تھی کہ میلاد کا اسلام میں کوئی ثبوت نہیں، بلکہ اس کی تو ابتدا ہی 7ویں صدی ہجری میں ہوئی۔ اعلیٰ حضرت نے جنہیں اپنے فتوے کا نشانہ بنایا، ان میں سے ایک مولانا رشید احمد